अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ राजा जहांज़ेब और आप देख रहे हैं मेरा चैनल राजा यूके वाला। काफ़ी हॉट न्यूज़, हॉट टॉपिक आया है मार्केट के अंदर वंस अगेन कि जी बरतानिया ने जो है वो इमिग्रेशन के दरवाजे खोल दिए और बहुत ज़्यादा लोग जो है वो अब इमिग्रेशन में 226 कैटेगरीज़ के अंदर जो है वो आ सकते हैं लोग बरतानिया के अंदर। तो पहले इससे पहले भी काफ़ी शोर-ओ-गुल हुआ था, लोगों ने कहना शुरू कर दिया था कि जी स्पाउस वीज़ा बंद हो रहा है स्टूडेंट्स का, या स्टूडेंट वीज़ाज़ बैन होने लगे हैं, बंद होने लगे हैं। सारी दुनिया बस लकीर के फ़कीर हैं, सब ने शोर मचाना शुरू कर दिया था। उस वक्त भी मैंने बताया था कि ऐसी कोई बात नहीं होने वाली और जो है वो लोगों को समझाया था, सारा मैंने बताया था। और अब भी जो है वो सब ने शोर मचाना शुरू कर दिए, चूँकि जियो न्यूज़, बोल और समा वगैरह इन चैनल्स के ऊपर वो एक पट्टी चल रही है कि जी, या ख़बर चल रही है कि 226 कैटेगरी के अंदर जो है वो इमिग्रेशन ओपन हुई है और 31 कैटेगरीज़ मुख्तस हुई हैं और समझ किसी को कोई नहीं आ रही। सुबह से मैं ये ख़बर आने के राइट आफ्टर मेरे एक जानने वाले हैं इमिग्रेशन सोलिसिटर, मैंने उनसे रब्ता किया और उनसे सारी चीज़ें जानी। फिर उसके बाद मैंने इमिग्रेशन की साइट्स रेडी की। फिर उसके बाद 4-5 दिन से सिर्फ मैं बाहर बैठ के देख रहा था कि यूट्यूबर्स क्या कर रहे हैं। सबकी वीडियोस देखी। अब इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि आप मुकम्मल जान सकें कि एक्चुअल ये है क्या, इमिग्रेशन कैसे काम करती है, वर्क परमिट कैसे काम करता है, आप कैसे आ सकते हैं और इस न्यूज़ में आपके लिए अच्छी या बुरी खबर क्या है। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि मुकम्मल आप अंडरस्टैंडिंग ले सकें। देखिए, सबसे पहले हमें समझने की ज़रूरत है कि इमिग्रेशन क्या है। इमिग्रेशन बेसिकली हर उस बंदा जो मूव होता है, चाहे वो स्टडी पे आए, चाहे वो वर्क परमिट पे आए, उसको इमिग्रेशन कहेंगे। मगर वीज़ाज़ की कैटेगरीज़ के अंदर जो ये इमिग्रेशन की इस्तिलाह है, ये उस वीज़ा के लिए इस्तेमाल होती है जिसमें बंदा लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए, लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए जो है वो मूव होता है या परमानेंट मूव होता है। तो आप देखिए कि जो लोग इस सिस्टम के अंदर इन हैं उन्हें इस चीज़ का अंदाज़ा होगा कि कनाडा का एक इमिग्रेशन का प्रॉपर सिस्टम मौजूद था जिसमें आप अप्लाई करते हैं, जिसमें आपकी एज के नंबर, आपके रेलेवेंट क्वालिफ़िकेशन या एजुकेशन के नंबर, आपके एक्सपीरियंस के नंबर होते हैं, आपके आइल्स के अंग्रेज़ी के जो टेस्ट है उसमें जो एक्सपर्टीज़ हैं, आपकी महारत है, उसके नंबर होते हैं। तो हर चीज़ के नंबर काउंट होते हैं। फिर जो उसमें टॉप के लोग होते हैं उनको डायरेक्टली गवर्नमेंट जो है वो इमिग्रेशन अप्रूव करती है और वो लोग विद फैमिलीज़ या विदाउट फैमिली जैसे भी आना चाहें वो लोग मूव कर जाते हैं। तो एक सिस्टम इस तरह का यूके ने अनाउंस किया हुआ था, काफ़ी पहले से ये सिस्टम एग्जिस्ट करता था। और एक सिस्टम है जिसमें शॉर्टेज ऑक्यूपेशंस आते हैं। अब एक तरफ सिस्टम चल रहा है इमिग्रेशन का, सेम कनाडा की तरह यहाँ पे भी एक सिस्टम था जिसमें लोग अपना प्रोफाइल बना के अप्लाई करते हैं, फिर उसके नंबर्स होते हैं और फिर एक सर्टन नंबर मीट करने होते हैं, रिक्वायरमेंट होती है उनकी, तो फिर आपको वीज़ा मिल जाता था। अब जो लेटेस्ट चेंजेस आए हैं उसके बाद क्या हुआ बेसिकली, उसके बाद ये हुआ है कि हमें पहले रूट कॉज समझने की ज़रूरत है। जब ब्रेग्ज़िट हुआ, ब्रेग्ज़िट कहते हैं कि जब बरतानिया जो है वो यूरोपीय यूनियन से अलहदा हुआ। यूरोपीय यूनियन से अलहदा होने के बाद जो तगड़े मुल्क थे, जिस तरह जर्मनी था, फ्रांस था, इटली, स्विट्ज़रलैंड, नॉर्वे, हॉलैंड, ये लोगों के इन मुल्कों के लोग जो है वो जो यहाँ पे स्किल्ड फील्ड फोर्स थी वो वापस माइग्रेट करके वापस चले गए अपने मुल्कों के अंदर। तो यहाँ पे जो है वो स्किलफुल लोगों की कमी हो गई। तो जिसमें जो पहले जो ऑक्यूपेशंस जो इनको बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड नहीं थे, अब वो भी ज़रूरत पड़ गई, जिसमें वेल्डर्स भी आते हैं। अब इन्होंने कहा पुलिस वाले भी आ जाएं, अब इन्होंने कहा कि सोशल सर्विसेज वाले लोग और हर किस्म के लोग। तो 226 कैटेगरीज इन्होंने लॉन्च की। इन्होंने कहा कि ये सारे लोग इमिग्रेट कर सकते हैं, सारे लोग यहाँ पे इमिग्रेशन पे आ सकते हैं। तो अब वो लिस्ट अभी तक यूके की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, चीज़ों को सिंप्लीफाई करें, सिर्फ ये कोई बंदा जो है ना वो बैठ के और कथा सुना के, और मैंने जितनी देखी हैं वो 5-7 मिनट की, 8 मिनट की वीडियो के अंदर जो है वो दाएं बाएं की कहानियाँ हैं और मेन मुद्दे की बात जो है ना वो वही बात जो जियो ने 1 मिनट के अंदर बताई थी वो 5-7 मिनट के अंदर बता के तो भाग जाते हैं। अच्छा, अब होता ये है कि जब यहाँ पे कमी हुई, इन्होंने वो लिस्ट का जो ऑक्यूपेशन थे उनका नंबर बढ़ा दिया। उन्होंने कहा कि अब ये जो 226 लोग हैं ना, ये सारे के सारे हमें चाहिए, ये सारे आ जाएं। एक तो लिस्ट है नॉर्मल एवरेज, ये बंदे हमें चाहिए। एक है जो बिल्कुल जो लिटरली क्राइसिस के अंदर हैं, जो ऑक्यूपेशंस बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा शॉर्टेज है जहाँ पे, तो वो प्रॉपर डिक्लेयर्ड शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट है। तो आपने करना ये है सिंपली कि अपने क्रोम के ऊपर जाएं, www.gov.uk लिखें, वहाँ पे जाके जो गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट खुलेगी वहाँ पे जाके आपने सिंपली सर्च बार के अंदर लिखना है शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट। शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट लिखने से आपके पास जो लिस्ट खुलेगी उसके अंदर आप देखेंगे कि अभी तक जो लिस्ट उन्होंने 226 कैटेगरीज़ की अनाउंस की है वो अभी अपडेट नहीं हुई ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर।
تو جو شارٹیج آکوپیشن لسٹ ہے وہ 31 کیٹیگریز ہیں، اس کے اندر ہیلتھ کیئر پروفیشنلز اور بہت سارے لوگ آتے ہیں، وہ آپ دیکھ لیں. اگر آپ اس کے اندر فٹ آتے ہیں سمپلی جا کے اپنا انہوں نے ساتھ ہی لسٹ بھی دی ہوئی ہے جو اسپانسر کرنے کے اہلیت رکھتے ہیں، جو قابل ہیں، جن کو گورنمنٹ نے لائسنس کیا ہوا ہے کہ یہ کمپنیز جو ہیں وہ اسپانسر کر سکتی ہیں آپ کو. آپ سمپلی جا کے اپنا پروفائل اکارڈنگلی بنا کے اور ان کمپنیز کے اندر اپلائی کریں گے سمپلی، اور آپ کو وہاں سے ڈیفینیٹلی رسپانس آئے گا. یہاں پہ یہ چیزیں اس طرح کام کرتی ہیں آن لائن. آپ یہ مت سمجھیں کہ پاکستان، انڈیا یا بنگلہ دیش کی طرح یہاں پہ رسپانس نہیں آئے گا. اگر آپ سلیکٹ نہیں بھی ہوتے تو بھی آپ کو رسپانس آئے گا ضرور، اور آپ اپنا پروفائل اچھا سا بنا کے اپلائی کریں. اور میرا خیال ہے کوئی آپ کو اسپانسرشپ لیٹر کی کوئی فیس نہیں ہوگی، آپ کو کوئی 250 پاؤنڈ ویزا فیس ہوگی اور پھر کچھ IHS کی فیس ہوگی، اور سمپلی آپ جو ہے وہ اپلائی کریں گے تو آپ یہاں پہ آ سکتے ہیں. انجینئرز ریکوائرڈ ہیں. ابھی تو جو لسٹ آئی ہے اس کے مطابق آفیشلی اناؤنس نہیں ہوئی، مگر جو کیٹیگریز بتائی جا رہی ہیں ابھی تو ویلڈر بھی چاہیے ان کو، کارپینٹرز بھی چاہیے. 226 بہت زیادہ آکوپیشنز ہوتے ہیں، اس میں سافٹ سکلز بھی آ جاتے ہیں. سب سے بڑا پرابلم آتا تھا سافٹ سکلز والے لوگ، مارکیٹنگ کے لوگ نہیں آ پاتے تھے، اکاؤنٹنسی کے لوگ نہیں آ پاتے تھے، آفس ورک کرنے والے لوگ نہیں آ پاتے تھے، کلیریکل اسٹاف. تو اب جو ہے وہ بہت زیادہ روشن امکان ہے کہ اب ان لوگوں کے لیے بھی دروازے کھل گئے ہیں. اب وہ لوگ بھی جو ہے وہ امیگریشن پہ UK آ سکیں گے. تو آپ اپنا شارٹیج آکوپیشن لسٹ کو سرچ کریں، وہاں پہ سمپلی جائیں، دیکھیں، آپ اپنا پروفائل بنائیں اکارڈنگلی اور اپلائی کریں. اور پھر اس کے بعد جو ایک خبر آئی بھی تھی کہ جی دروازے شادے کھل گئے ہیں. یہ سسٹم پہلے سے ایگزسٹ کرتے ہیں. میں 4-5 سٹی گھوم کے آیا ہوں، ابھی میں نے کہیں پہ دروازے کھلے ہوئے نہیں دیکھے. انہوں نے باقاعدہ دروازے اپنے بند رکھے ہوئے ہیں. سسٹم وہی موجود ہے، ٹھیک ہے. پراپر طریقے سے لیجیٹمیٹ طریقے کے ساتھ آپ انہی چینلز کے تھرو اپلائی کریں گے. صرف انہوں نے لسٹ میں نمبر آف آکوپیشنس کو بڑھا دیا ہے اور کچھ بھی نہیں ہوا. آپ کا اب جو کچھ لوگ جو پہلے ایلیجیبل نہیں تھے اب وہ بھی ایلیجیبل ہو گئے ہیں. تو آپ ضرور وہ سرچ کریں. طریقہ کار وہی ہیں، وہی سسٹم سارے چل رہے ہیں. اسی طریقے سے اپلائی ہوگا، اسی طریقے سے ایڈز کرنا پڑے گا، اسی طریقے سے کمپنیز کو اپروچ کرنا پڑے گا آپ کو، اسی طریقے سے ان کے رسپانس، اور وہی ایمبیسی، وہی جاری آفس، سب کچھ وہی ہے. صرف اور صرف نمبر آف آکوپیشنز بڑھے ہیں. وہ بھی ابھی آفیشیلی جو ہے وہ لسٹ اناؤنس نہیں ہوئی. ابھی تک شارٹیج آکوپیشن کی جو لسٹ ہے وہی ہے. امیگریشن کے لیے جو 226 کیٹیگری تھی وہ لسٹ ابھی نہیں آئی. جیسے ہی آئے گی تو وہ انفارمیشن بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیں گے. تو اس میں نہ امید ہونے والی بات ہے اور نہ بہت زیادہ جو ہے وہ کوئی خوش ہونے والی بات ہے. تو جو لوگ پہلے ایلیجیبل نہیں تھے ان کے لیے خوشی کی بات ہے، وہ بھی ایلیجیبل ہو جائیں گے. اور اپنی تیاری ضرور مکمل رکھیں. UK آنا ایک بہت اچھی موو ہے، ضرور ٹرائی کریں. اور بالکل جو ہے وہ جو آپ کے یہاں پہ دائیں بائیں جو لوگ ہیں جو منع کرتے ہیں، میں ہمیشہ یہ اس چیز کو ڈسکریج کرتا ہوں کہ یہ جو منع کرنے والے لوگ ہوتے ہیں میں انہیں بتاتا ہوں کہ بھائی ضرور کبھی بھی منع نہ کیا کریں. ہر بندے کی اپنی قسمت ہوتی ہے، ہر بندے کے اپنے جو ہے نا وہ حالات و واقعات ہوتے ہیں. اس چیز کو میں ایسے اگزامپل بھی دیتا ہوتا ہوں اکثر کہ پاکستان میں 2 قسم کے ہمارے پاس افغانی امیگرینٹس ہوتے ہیں. 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ایک آتے ہیں جو بیچارے مزدوریاں کرتے ہیں، ناکام ہوتے ہیں، ریڑیاں لگاتے ہیں، ان کی ریڑیاں میونسپل والے اٹھا کے لے جاتے ہیں، جی آپ نے اجازت نہیں لی ہوئی اس جگہ پہ ریڑھی لگانے کی. اور وہی افغانی ہیں. آپ اگر اسلام آباد اور ترنول والی جگہ چلے جائیں، ان کے بڑے بڑے پلازے ہیں، کاروبار ہیں، ٹرک ہیں، ان کے ٹرکوں کی مکینیکل کی شاپس ہیں ان کو ریپیئر وغیرہ کرنے کی، اور ٹائروں کی دکانیں ہیں، اور بہت امیر ہیں. اب اس افغانی سے اگر فیڈ بیک لیں گے تو وہ کہے گا جی پاکستان میں تو بڑا پیسہ ہے. اور جس بیچارے کی ریڑھی اٹھا کے میونسپل والے لے گئے ہیں وہ گالیاں بھی نکالے گا اور وہ کہے گا جی پاکستان میں کوئی کاروبار نہیں ہے اور بڑا بیکار ہے سین، یا کسی مزدور سے پوچھیں گے. تو ہر بندہ اپنے حالات و واقعات کے مطابق آپ کو فیڈ بیک دیتا ہے. ہر بندے سے کبھی فیڈ بیک نہ لیں. اور بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ آج کل ڈیجیٹل دور ہے، کسی سے بھی فیڈ بیک لینے کی ضرورت نہیں ہے. اپنا عقل استعمال کریں. اللہ نے سب کو عقل دی ہوئی ہے. چیزیں دیکھیں، ریسرچ کریں. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہاں پہ آنا ایک بری موو ہے یا اچھی موو ہے. ہاں یہ ضرور ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی جو ٹریڈ آف کاسٹ ہے، جو چیز آپ کمپرومائز کر کے آ رہے ہیں وہ کیا ہے. تو میں تو پھر بھی یہی کہوں گا کہ آنا ہر لحاظ سے بہتر ہے. اگر آپ اتنے قابل ہیں، آپ نے وہاں پہ بہت کچھ بنا لیا اگر ان حالات کے اندر، تو یہاں پہ آپ اس سے 10 گنا زیادہ تیزی سے ترقی کریں گے، 10 گنا زیادہ تیزی سے آپ جو ہے وہ کامیاب ہوں گے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیوز. کائنڈلی سبسکرائب مائی چینل. کیپ واچنگ مائی ویڈیوز. اللہ حافظ.